नाम नेहाद नात खानों का उम्मत पर जुल्म, नाम नेहाद नात खानों की स्टेज पे ड्रामाबाज, नाम नेहाद नात खानों की उलमा के साथ लड़ाई, नाम नेहाद नात खानों की सुन्नत से इनहिराफ, नाम नेहाद नात खानों का हुजूर की नात के साथ मजाक। सब कुछ जानिए इस वीडियो में। जो कुछ हुआ हम इससे बरी हैं। कल मत कहना कि मौलाना शहरियार बैठे हुए थे उनके सामने मुजरा हुआ। ये क्या चीज है? क्या ये नाथानी है? बैठ जाओ तुम वहां पे, बैठो नंगे सर बैठ क्या करने आया तुम? बैठो तुम वहां पे। क्या तुम्हारी बात सुनो? बैठो तुम, बैठ जाओ तुम। ये क्या कवाली की महफिल है? कवाली की महफिल है? ऐसे जलील नहीं किया जाता। कवाली की महफिल है? मुफ्ती साहब कवाली है ये? कवाली थी वो, ऐसे जलील नहीं किया जाता है। कवाली थी वो, कवाली थी वो नहीं, वो कवाली थी वो। बैठ जाओ सब, बैठ जाओ सब। बस भाई इस्लाम करने के लिए बैठा हुआ हूं। बैठ जाओ, बैठ जाओ। नहीं वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है। नहीं है। हाँ हाँ, क्या यहाँ वो नाच को सुनना चाहता है? वो नाच को सुनेगा, वो नाच को सुनेगा। नाच को सुनाओ, दीनी मजलिस में नाच कराओगे तुम? बैठ। आप हेलो हेलो, जब मुफ्ती साहब को मालूम था कि शब्बीर बरकाती आ रहे हैं तो मुफ्ती साहब को आना ही नहीं चाहिए था। यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। हज़रत आपको ऐसे जलील नहीं किया जाता। मुफ्ती साहब ऐसे जलील नहीं किया जाता है किसी को। ये इस्लाम नहीं है। नहीं मुफ्ती साहब, मैं भी जलसा पढ़ रहा हूँ। ऐसे जलील एक मेहमान को इस तरह जलील नहीं किया जाता है। ये कोई मुआवजा नहीं है। आप जान रहे थे कि शब्बीर आ रहा है। हजरत हेलो हेलो हेलो, चलो शांति हो जाइए, शांति हो जाइए। बैठिए बैठिए, शांति रखिए। बस बस बैठिए, आप लोग बैठिए। शांति बनाइए, आप लोग पहले शांति बनाइए। हेलो हेलो हेलो, माइक आप लोगों के बीच मैंने आपकी इन अदाओं की वजह से मुझको नाराजगी हुई, क्योंकि तकरीर ना सुनने के बाद सारे लोग यकबैक खड़े हो गए। ये जलसे की तौहीन है। जनाब शबीर बरकाती साहब के नात पढ़ने के तरीकाकार से तो आप बाखूब वाकिफ ही होंगे। जिसे सुनकर ये पता लगाना ही बहुत मुश्किल होता है कि न जाने ये जनाब पढ़ क्या रहे हैं, और ये तरीका नात के अदब के बिल्कुल खिलाफ होता है। और अफसोस के लोग उलमा का बयान सुनने से ज्यादा इनकी अजीबोगरीब हरकतें देखने की गरज से आते हैं। इंडिया के बिहार में एक महफिल हो रही थी और उलमा इकराम के बयान से पहले नात खां शबीर बरकाती को टाइम दिया गया, और जो इनका तरीका है वो अपने तरीके से नात पढ़ते रहे और लोग ठुमके लगाते रहे, झूमते रहे। लेकिन जैसे ही इनकी नात खत्म हुई तो लोगों ने महफिल का माहौल खराब कर दिया। सब उठकर खड़े हो गए और ज्यादातर लोग तो उलमा इकराम का बयान सुने बगैर ही जाने लगे। सारे लोग बैठ जाओ, सब बैठो, सब बैठो, बैठ जाओ, सारे लोग बैठ जाओ, भागो मत। तो ये देखकर एक मौलाना साहब को बहुत बुरा लगा, और लगना भी चाहिए था। मौलाना साहब ने माइक पकड़ा और रद्द-ए-अमल ऐसा पेश किया जिसके बाद महफिल का माहौल और भी ज्यादा खराब हुआ। मौलाना और नात खां के दरमियान मुंह मारी भी हुई। जरा ये वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। सारे लोग बैठ जाओ, सब बैठो, सब बैठो, बैठ जाओ, सारे लोग बैठ जाओ, भागो मत। लोग यही बोलेंगे कि साहब कई लाख रुपए का जलसा हुआ और वहां सिर्फ शब्बीर बरकाती की नात सुनी गई और सारे लोग भाग गए। इसका मतलब बिहार पूर्णिया के जलसे का मतलब मेला। तुम सिर्फ कव्वाली सुनने आए थे? वही जो दिन रात तुम मोबाइल में सुनते हो वही सुनने के लिए आए थे? इसी का नाम जलसा है, इसी का नाम कॉन्फ्रेंस है, इसी का नाम सीरत का जलसा है। वो तो हम फंस गए मजमे में, हम बैठ गए। मुफ्ती जुबैर साहब भी फंस गए जो मजमे में बैठ गए। हम अपनी बरात का इजहार करते हैं जो कुछ हुआ। मुफ्ती साहब किबला भी अपनी बरात का इजहार करते ताकि कल मत बोलना कि मुनाज़िर अहले सुन्नत काज़ी सीमांचल बैठे हुए थे, उनके सामने मुजरा हो रहा था।
ہم لوگ اس سے بری ہیں. اگر راستہ ہوتا نکلنے کا تو ہم نکل گئے ہوتے. وہ راستہ نہیں تھا, بھیڑ کی وجہ سے ہم کچل جاتے, اس لیے ہم نہیں نکلے, مفتی صاحب بھی نہیں نکلے. باقی جو کچھ ہوا ہم اس سے بری ہیں. کل مت کہنا کہ مولانا شہریار بیٹھے ہوئے تھے ان کے سامنے مجرا ہوا. یہ کیا چیز ہے؟ کیا یہ ناتخوانی ہے؟ یہی ناتخوانی ہے. یہ ایکو ہٹا دو, اس کے بعد کیا؟ ایکو تم ہٹا دو, میرے مدرسے کا بچہ اس سے اچھی نعت پڑھتا ہے, عربی کالج کا بچہ اس سے اچھی نعت پڑھتا ہے. یہ ہچڑ کا نام ناتخوانی ہے. میں قطعاً کبھی نہیں پسند کرتا ہوں اس طرح کی نعت خوانی کو. جو کچھ ہوا غلط غلط غلط. بڑے بڑے علماء جن کا ہاتھ چومتے ہیں ان کی کوئی عزت نہیں ہے, اور تم صاحب ایک دنیا دار آدمی کی نعت سن رہے ہو. تمہیں معلوم ہے تمہیں؟ بیٹھ جاؤ تم وہاں پہ, بیٹھو ننگے سر بیٹھ جاؤ. کیا کرنے آیا تم؟ بیٹھو تم وہاں پہ. کیا تمہاری بات سنو؟ بیٹھو تم. ہاں تیرے باجو دل دیا مہر ملے, تیرے باجو دل دیا مہر ملے, تیرے باجو دل دیا مہر ملے, تیرے باجو جدوں تو رس گئے ہو ساڈے نال ڈولنا, تو رس گئے ہو ساڈے نال ڈولنا, جدوں تک رس گئے ہو ساڈے نال ڈولنا, جدوں تک رس گئے ساڈے نال ڈولنا. مفتی صاحب کچھ دن پہلے ہندوستان کے اسٹیج پہ ایک نعت خوان ہے اور علامہ صاحب, ان کی آپس میں کوئی لڑائی ہوئی ہے, اس کے بارے میں کیا کہنا ہے آپ کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کا انداز, اور وہ بھی دینی محفل میں, یہ بالکل غیر مناسب بات ہے کہ اس میں وہ جو نعت خوان ہے کہ جب اس نے غلطی کی ہے تو بظاہر ہے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ علم والوں سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے. اگر نہیں بھی پوچھا پھر بھی آپ کو کوئی اصلاح کر رہا ہے تو آپ کو قبول کرنی چاہیے. آپ دیکھیں وہ علامہ صاحب نے اصلاح کرنے کی نیت سے وہ کھڑے ہوئے اور آگے سے وہ نعت خواں میں کھڑا ہو گیا اور لڑائی شروع ہو گئی. تو اب اس وجہ سے وہ نعت خواں ہی بدنام نہیں ہوا, بدنام تو وہ سٹیج ہوا کہ جو دین کے نام پہ سجایا گیا تھا. آپ دیکھیں کہ جہاں وہ محفل ہو رہی ہے ارد گرد وہ رہنے والے سارے ہندو ہیں, وہ سکھ ہیں, اب وہ دین اسلام کو ماننے والے نہیں ہیں. آپ دیکھیں کہ ان کے ہاں وہ کیا پیغام کیا ہوگا, اب وہ کیا سوچتے ہوں گے, اور ان کے سامنے دین اسلام کا کیا چہرہ ہے. اور پھر بڑی بات ہے کہ رات کے 2 بج چکے ہیں اور نعت خوانی ہو رہی ہے. آپ دیکھیں کہ اتنی جہالت ایک جگہ پہ ہندو ہیں, سکھ ہی سکھ ہیں, تو کیا وہاں دین اسلام کی بات ہو یا پھر وہاں میں دور حاضر کی بات کر رہا ہوں کہ اس طرح کا کوئی مراسم نہ ہو. 2 بجے جو آدمی بیان سنے گا اس کے دماغ میں کوئی دین اسلام کی بات بیٹھے گی؟ کبھی بھی نہیں ایسا ہو سکتا. تو لہذا ساری رات وہ نعت پڑھتا رہا اور ایسا انداز کہ جو علامہ صاحب نے کر کے دکھایا, ٹھیک ہے. اور آپ دیگر بھی ان کی نعتیں سنیں گے, کوئی سمجھ نہیں پڑتی کہ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ وہ گانا گا رہا ہے ایک بندہ, وہ دنیاوی گانا ہے, اس کی بھی سمجھ آ رہی ہے, سمجھا. اور یہ پیغمبر علیہ السلام کی نعت پڑھ رہا ہے کہ جن کے متعلق قرآن اور حدیث میں کتنی تعظیم کا حکم دیا گیا کہ اللہ کے بعد تعظیم اور توقیر نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہے, اور ان کا ذکر کر رہا ہے. اور ایسے انداز سے نہ کوئی سمجھ آ رہی ہے, نہ کوئی ادب ہے, نہ اسے کوئی اپنا خیال ہے, نہ کوئی اپنی داڑھی کا خیال ہے, نہ اپنی نماز کا خیال ہے. تو لہذا یہ بہت برا پیغام ہے یہ سارے لوگوں کے لیے, خدا کے لیے, کہ ہماری جو محفلیں ہیں, ہمارے جو اسٹیج ہیں, ان اسٹیجوں سے ایسے مراسی لوگوں کو ہٹا دیا جائے, اور ہمیشہ کے لیے ہٹا دیا جائے کہ جن کو یہ بھی تمیز نہیں ہے کہ جس نبی کا ہم نام لیتے ہیں اس نبی کا فرمان کیا ہے اور اس پیغمبر علیہ السلام کی تعلیمات کیا ہیں. کہ جب خود پیغمبر علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں, حضور خود فرما رہے ہیں کہ میرے وارث یہ علماء ہیں, اور ان کے ساتھ ہی وہ بحث کر رہا ہے, پہلے ان کی نعت پڑھ رہا ہے. معلوم ہوا کہ اگر دل سے نعت پڑھی ہوتی تو اس کا بھی احترام کرتا, ٹھیک ہے. تو یہ تو اپنے پیسے پورے کرنے کے لیے, جب پیسے پورے ہو گئے اور پیسے جب آ گئے, پھر ان کی نا ہوا خراب ہوئی.
इस वजह से कि पैसा बहुत ज्यादा आ गया, पैसा अहले सुन्नत का लूट लूट कर, और वही जो भंड आगे सुनने वाले वैसे बैठे होते हैं और पढ़ने वाले भी वैसे। देखिए अब दीनी बंदा, वो एक बेचारा बैठा था और वो बोला है, और बदतमीजी चेक करो, आगे से वो खुद खड़ा हो गया। ये नहीं कि वो कबूल कर ले, नहीं, बल्कि वो खुद लड़ने के लिए। तो ये बहुत ही बुरा पैगाम है, खास कर हिंदुस्तान के लोगों के लिए। और मैं कहता हूं कि तमाम लोगों को इसका बाइकआउट करना चाहिए। कि क्या ये इसकी वजह से कितने हिंदू मुसलमान हुए? ये उलमा का काम है। वो उलमा काम करें तो ऐसे लोगों को सेट पे लगाएं कि जिन्हें ना नात पढ़ना आती है, ना ही तरीके का पता है, ना ही अदाब का पता है, वो मराज को ना दिखा सकते हैं। तो लिहाजा ऐसे लोगों का बाइकआउट किया जाए और हमेशा के लिए किया जाए। और ये हिंदुस्तान का ही हाल नहीं, आप पाकिस्तान में आ जाए, पाकिस्तान में आ जाए कि यहाँ तौबा मेरी अल्लाह कि महफिलों का कितना बुरा हाल इन लोगों ने कर दिया है कि नाम है नात मुस्तफ़ा और बीच में दाप मारी जा रही है, ड्रामेबाजी की जा रही है। और फिर जहां जहां उलमा ने समझाया उनके साथ इन्होंने लड़ाइयां की और इतनी बुरे तरीके से उनको बेइज्जत किया। फिर बाद में जब दूसरी महफिलों में जाते हैं तो उन उलमा की गिबतें करते हैं, ठीक है, और उनकी चुगलियां करते हैं और उनके बारे में बुरे अल्फाज कहते हैं कि जिनकी तारीफ पैगंबर अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाई है और हुजूर अलैहिस्सलाम जिसकी ताज़ीम का हुक्म देकर गए। लड़ाई की मेन वजह क्या है कि अक्सर ये नात खान उलमा से लड़ाई करते हैं? मतलब ये क्या इल्मी टाकरा करते हैं, क्या करते क्या है कि उलमा से क्यों बहस करते हैं? उलमा से इस वजह से बहस करते हैं कि उलमा इन्हें हक की बात समझाते हैं कि आप दफ मारनी है गलत तरीके से जब नात पढ़नी है, ठीक है। तो इन्हें मसला ये होता है कि हमें कोई सही बात ना समझाए, बजाय है कि जब वो लोगों को बताएंगे कि ये नात पढ़ने का तरीका ही नहीं है, और इन्हें पता है कि हमें तो इसके अलावा कोई तरीका आता ही नहीं। अब एक बंदे का गला खराब है, अब उसकी दफ अगर आप रुकवाएंगे वो तो लड़ेगा, उसकी रोजी का मसला है। ये सारा चक्कर नोट होगा। वो कहता है कि अगर मेरी हकीकत खुल गई और लोगों को इस बात का इल्म हो गया कि नात कहते किसको है, तो लोग तो जान जाएंगे कि मैं तो नात पढ़ता ही नहीं, अब मैं तो करता हूं सारी ड्रामेबाजी और बिल्कुल नात की ताजीम का ख्याल ही नहीं करता, तो मेरी दुकान बंद हो जाएगी। तो ये अपनी दुकान को बचाने के लिए सब कुछ करते हैं। ये जो सुर लगाते हैं, जो अक्सर पाकिस्तानी नात खान है, हिंदुस्तान के बहुत ज्यादा नाम पर, और खासकर शबीर बरकती जिसकी कंट्रोवर्सी चल रही है, पाकिस्तान के बहुत ज्यादा नाम, क्या नाम लेना उनका, तो ये इसके बारे में कुछ बताइए। जो सुर लगाते हैं शरई लिहाज से इसकी क्या हुक्म है इसका? एक तो है ना भी उन्होंने थोड़ा सा कर लिया ना, शुरू करने के लिए लगा लेते थे एक खास तरीके के साथ, ठीक है, और एक है खास वो काम ये पकड़ लेना मरासियों वाला, तो ये दुरुस्त नहीं है। यानी जिस तरह दो चार नात खानों का तारुफ में करवाऊं कि नाम नहीं लेता, लेकिन आप वो क्लिप दिखा दें कि एक महफिल फैसलाबाद में हुई और वो महफिल इस तरह की हुई, तौबा अस्तगफिरुल्लाह, कि वो सुनने वाले उन्हें ये बात भूल गई कि हम कुछ ही माज़अल्लाह मुजरे में आए या महफिल में आए, और सारी रात वो महफिल पाक चली। और उसने इतना बुरा पैगाम दिया कि जिसमें बाकायदा एक होती है दफ और एक होता है हालात मौसीकी, बाकायदा तौर पर उसमें चले और उसकी चंद झलके आप नादरीन को जरूर दिखाना कि उन्होंने किस अंदाज से ये काम किया। फिर वो दूसरे मकाम पे पहुंचे, अब फिर उनकी वो लय और उनका तरीका कार देखें, जिस तरह वो भेड़े और बकरियां भैं भैं कर रही हैं और उस अंदाज से वो अपनी नात खानी कर रहे हैं और लोग नाच रहे हैं आगे। सबसे जालत तो ये लोगों की है ना। आप महफिल करवाते हैं तो किसी से मशवरा नहीं करते आलम दीन से कि हमने महफिल करवानी है, उसका अंदाज क्या होना चाहिए। वो अपनी मनमानी से जो पसंद आया दुनिया जहान का मरासी बुला लिया, तो ये दार हकीकत नात खा नहीं है, ये मरासी है। और ये जो इंडिया में कंट्रोवर्सी चली है ना अभी ये शबीर बरकती की, तो उसमें वो अगली महफिल में जाके बता रहा है खुद कि इस तरह अल्लामा शहरियार साहब से मेरी लड़ाई हुई है, और जनाब जो लड़ाई की मेन वजह यह है कि जब वो माइक पे आए हैं जो सामने बैठी आवाम थी वो उठ गई है, तब तक बैठी रही जब तक नाच चलती रही है, और जब उलमा साहब आए तो उठ गए, तो इस वजह से इस गुस्से में उन्होंने किया। वल्लाहु आलम क्या मामला था। तो इसमें आप कसूरवार किसको देखते हैं? आप देखें कि जो उस बरकती ने ये बात की है कि अवाम उठ गई, अगर ये माने कि उनकी बात ये ठीक है, तो फिर आप ये देखें कि अवाम किस बात पे आ चुकी है और किस बात पे लग चुकी है कि जब दीन समझने की बारी आई तो फिर अवाम चली गई। और जब अपनी हवाए नफ्स, ये हवाए नफ्स है, भी आप वो गाना सुन लो या ना सुन लो, जिस तरह की ये काम करते हैं, तो अब वो अपने आप को बचाने के लिए वो लोगों के पास जा रहा है, अपनी पहले ही वजाहतें दे रहा है। अब वजह क्या है? अब दूसरी महफिल में चाहिए ये था जो होने वाला था हो गया, अब उसको कबूल कर लेते कि आपने ठीक है, इंशाल्लाह मैं इसको दुरुस्त तरीके से पढ़ने की कोशिश करूंगा। अब दूसरी जगह पे जाकर लोगों को बताना और कहना कि लोग चले गए थे, मतलब इसका क्या है कि लोग हमसे मोहब्बत करते हैं और उलमा से माज़अल्लाह नफरत करते हैं। अगर हकीकतन उसकी बात ठीक है तो फिर उनको होश के नाखून लेने चाहिए जो आगे बैठे हुए थे, कि तरजीह किसको देनी है कि जिसकी सारी जिंदगी दीन इस्लाम को पढ़ने पढ़ाने में गुजर गई, जिन्होंने अपनी जिंदगियां वक्फ कर दी और हुजूर की उम्मत को संभाले हुए। आप देखें ये लोगों के जो अकीदे हैं ये कितने हमले हो रहे हैं, तो क्या ये नात खान जो है ये उसका जवाब दे रहे हैं या दीन इस्लाम का क्या ये दिफा कर रहे हैं? ये तो होते हैं ऐसे पानी के मेंढक, जिधर का पानी आया उधर चले गए, तो इनका तो इस चीजों से ताल्लुक ही नहीं है। असल कसूरवार कौन है? ये प्रोफेशनल नात खानों की जो स्टेज पे ज्यादती हैं,
اصل قصوروار اس میں کون ہے؟ انتظامیہ یا وہ خود پروفیشنل نعت خان یا ان کو بلانے والے جو لوگ ہیں، یہ سامنے دیکھنے والے امام؟ اصل نقصان کون پہنچا رہا ہے؟ اصل نقصان تو وہ بندہ پہنچا رہا ہے کہ جس نے خود بلایا ہے، بلانے والا اور انتظامیہ، یہ وہ سبب بنا ہے کہ علماء کو پیچھے کیا جائے اور ان میراثیوں کو آگے کیا جائے۔ جو نعت خواہ ہیں، صحیح نعت پڑھتے ہیں شریعت کے مطابق، وہ ہماری سر آنکھوں پہ ہیں۔ سبحان اللہ، بڑا مزہ آتا ہے، مدینے کی یاد آتی ہے۔ بہت ہی پیارے پیارے نعت خواہ الحمدللہ، اور وہ اس طرح خوف خدا رکھنے والے نعتیں پڑھتے ہیں۔ ہم تو بات ان کی کر رہے ہیں، 2 نمبروں کی بات کر رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو ان کا گناہ ہے کہ جو یہ کام کرتے ہیں، اور پھر کئی جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ جب علامہ صاحب سمجھانے لگتے ہیں نا، نظام کہتے ہیں نہیں پڑھنے دو، یعنی وہ کہتے ہیں داغ بند کر دو یا ڈرامے بازی بند کر دو، وہ کہتے ہیں نہیں عوام کو مزہ آ رہا ہے، عوام کو مزہ آنا ہے۔ اب عوام گانوں پہ لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، وہ میڈم نور جان سے لے لیں یا ادھر سے لے لیں، وہ تو اپنے اندر کا جو جادو ہے نا وہ جگا رہے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے ہمیں خوراک مل رہی ہے تو ہم اپنی خوراک پوری کرتے ہیں۔ تو پہلے قصوروار ہیں محفل کروانے والے اور انتظامیہ، اور نمبر 2 وہ ہیں خود ذمہ دار کہ جنہوں نے ایسی آ کے نعتیں پڑھی کہ جن کا تعلق بالکل گانے سے تھا یا دنیاوی ساز کے ساتھ یا ان چیزوں کے ساتھ، موسیقی کے ساتھ، کہ اس کا حضور کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا۔ اچھا مفتی صاحب، یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جو بڑی بڑی محفلیں ہوتی ہیں اس میں اکثر بہت زیادہ عمرے کے ٹکٹ دیے جا رہے ہیں، پلاٹس دیے جا رہے ہیں، لیکن اس میں کوئی بھی مقامی نعت خان نہیں ہے، سارے نامور نعت خان ہوتے ہیں۔ تو کیا نعت کے لیے، بڑی محفل کے انعقاد کرنے کے لیے شرط ہے کہ نعت خان پروفیشنل بڑا نعت خان ہی ہو؟ کیا مقامی نعت خان کی کوئی گنجائش نہیں؟ آپ دیکھیں کہ یہی تو ہمیں کمی آ گئی ہے۔ قیامت والے دن کہا جائے گا کہ تو نے یہ کام دکھاوے کے لیے کیا ہے۔ اگر کوئی دکھاوے کے لیے کرتا ہے تو اللہ کہے گا کہ وہ دکھا دیا گیا، تو نے لوگوں کو سنوانا تھا، لوگوں کو سنا دیا گیا، لیکن یہاں تیرا کوئی حصہ نہیں ہے۔ اب دیکھیں کہ اگر میرے ذہن میں یہی بات ہے کہ میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت سنوں، تو میرے محلے کے، میری گلی کے، میرے شہر کے بہت سے نعت خواں جو بغیر پیسے کے آ سکتے ہیں اور وہی نعتیں وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ آواز، ترنم، اس کا عشق رسول کے ساتھ یا محفل کی مقبولیت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک بندہ اس نے بہت ہی اچھی نعت پڑھی ہے، سارے آشاش کر اٹھے، تو کیا یہ قبول ہو گئی ہے؟ نہیں، یہ قبولیت کی کوئی نشانی نہیں ہے۔ اصل میں دل دیکھا جاتا ہے کہ اس نے کس نیت کے ساتھ ان کو بلایا۔ سب سے پہلے تو بندہ غور کرے نا کہ میں نعت خواں بلوا رہا ہوں، میری نیت کیا ہے۔ آپ دیکھیں اگر میری نیت ٹھیک ہے تو پہلے اس کا چہرہ تو دیکھو کہ آپ اس کا چہرہ ہی حضور علیہ السلام کے مطابق نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کتنے ظلم کی بات ہے کہ ساری رات حضور کے نام کا کماتے اور کھاتے، اور وہ داڑھی کہ جو کسی نبی نے منڈائی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو داڑھی میرے نبی کی سنت ہے، اس کو جب یہ منڈاتے ہیں، جو بال ہوتے ہیں وہ نائی کہاں پھینکتا ہے، حجام کہاں پھینکتا ہے؟ جہاں پہ ہمارے واش روم جاتے ہیں، جہاں ہمارا بڑا چھوٹا پیشاب جاتا ہے، ٹھیک ہے، جدھر سے ہمارے بچوں کے پیمپر گزر رہتے ہیں، اور وہیں سے حضور علیہ السلام کی سنت والے بال گزر رہتے ہیں، اور یہ ان کو نعت کے لیے بلا رہے ہیں۔ آپ اتنا تو احتجاج ہو سکتا ہے نا کہ اگر یہ شعبہ اختیار کرنا ہے بھائی داڑھی رکھ لو۔ وہ کہتے ہیں کہ داڑھی رکھنا سنت ہے، اور ایسے تو بہت سنتے ہیں، ناپ نہ تو گناہ گار نہیں ہوتے، تو یہ تو صرف سنت ہے، اکثر نعت خان کہتے ہیں، تو ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ سنت ہے، یعنی مجھے اس بات پہ تعجب ہے، وہ جان قربان کرنے کا جو آج کے رسول ہاتھ کھڑا کر لے ہیں، داڑھی دین اسلام میں ضروری یعنی واجب ہے۔ آپ بات سنت پہ لے آئے کہ بھی مطلب کہ سنت ہے، میں ان کی زبان بول رہا ہوں کہ سنت ہے، تو کیا سنت کو اتنا ہی ہلکا لے لیا؟ سنت ادا کرنے کے لیے ہوتی ہے یا چھوڑنے کے لیے ہوتی ہے؟ اب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مقام سے گزر رہے تھے اور آپ وہاں سے جھک گئے، وہاں اوپر درخت تھا، تو کسی نے دیکھا اور پوچھا کہ یہ عمل آپ نے کیا ہے کہ یہاں درخت ہے نہیں اور آپ جھک کر گزرے ہو؟ کہا کہ میں نے اپنے نبی کو دیکھا تھا، جب حضور گزرے تھے تب درخت تھا، تو حضور بھی ایسے ہی گزرے تھے، میں تو حضور کی ادا کو ادا کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ دیکھیں تو اس طرح صحابہ کے بہت سارے واقعات ہیں کہ صحابہ حضور کی سنت سمجھ کر وہ ادا کرتے ہیں، اور اس دور میں نعت پڑھنے والا وہ سنت سمجھ کے جوڑ رہا ہے، یعنی اس کے نزدیک یہ بات ہی نہیں ہے۔ اچھا، یہ دونوں سنتے ہیں آپ، وہ کتنی زیادتی کے ساتھ اس سنت کو چھوڑتا ہے کہ سنت ہے، تو نعت تو ایک صحابی نے پڑھی ہے، زیادہ تر حضرت احسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا چاند اور صحابہ تھے، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو بھی جانے دو، یہاں نوٹ آتے ہیں نا، تو یہ سنت بڑی اچھی لگتی ہے، تو یہ ڈرامے بازی انہیں چھتر پھیرنے چاہیے۔